मुझे अगर थोड़ा सा भी कोई फ्रेंड गुस्सा करता, सर मैंने एक बार एक कज़न को पत्थर भी मारा था सर। मैं स्कूल पे टीचर्स को झूठ बोलती थी कि मैं बीमार हूँ, लेकिन सर मैं बीमार नहीं थी। उस टाइम मैं छोटी थी, फिर मैं बॉयज़ के साथ खेलती थी सर। वहाँ पे मैंने आसिफ रशीद नाम रखा था सर। मैं झगड़ा करती थी, अगर मुझे कैप्टन रखोगे तो मैं खेलूँगी, अगर नहीं रखोगे मैं नहीं खेलूँगी, क्योंकि इस टाइम मुझे मतलब घर पे ही क्यों ना बैठना पड़े। मैं घर पे बैठती हूँ उस दिन, स्कूल नहीं जाती हूँ, लेकिन उसके मैचेस कन्फर्म सर देखती हूँ। बाद मैंने IPSF में खेला सर, मथुरा में मैंने खेला था सर। उसके बाद फिर मैं गई नेपाल खेलने सर। मैं जाती थी क्योंकि मुझे पता था कि मुझे एक दिन IPL में जाना ही है। मेरा पापा बोलते कि मेरी ड्रीम है कि आपको IPL में देखना। कल पता है कल मेरा मैच था सर, कल विकेट नहीं हुई, बॉल नहीं सर जो मैं चाहती थी। मतलब कल मुझे लगा था 3-4 विकेट लूँगी मैं दो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। वुसान द अवेकनिंग पॉडकास्ट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका अपना होस्ट मागरे बिलाल। तो आज हम बात करने जा रहे हैं हमारी एक ऐसी गेम की जो कि आप सबकी फेवरेट है, मेरी फेवरेट है, बच्चे बच्चे की फेवरेट है। आज हमारे साथ ऐसा खिलता हुआ फूल है जिन्होंने बचपन से ही जो है क्रिकेट में एक ऐसा मतलब फ्यूचर बनाने की कोशिश की है इन्होंने, और काफ़ी सफलता भी मिली है इनको। तो हम बात कर रहे हैं साइमा रशीद की, जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट कुपवारा के ही रहने वाली है। तो साइमा, बहुत बहुत स्वागत है आपका कि आपने आज जो है अपना कीमती समय हमारे ऑडियंस के लिए निकाला। तो साइमा, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप अपने बचपन के बारे में बता दीजिए। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय सेल्फ साइमा रशीद। आई वाज बोर्न एंड रेज्ड इन कुसुलोला। मेरी चाइल्डहुड सिंपल थी, बट that was full of outdoors activities. मैं फ्रेंड्स के साथ खेला करती थी सर। मैं मतलब गुस्सा भी बहुत ज़्यादा करती थी सर। जब हमारे मैचेस होते थे सर, फिर मुझे अगर थोड़ा सा भी कोई फ्रेंड गुस्सा करता, सर मैंने एक बार एक कज़न को पत्थर भी मारा था सर। सर मुझे थोड़ा गुस्सा कैसे, लेकिन मुझे सर बहुत ज़्यादा गुस्सा है सर। मैं जब छोटी थी तब बहुत ज़्यादा शरारती भी थी। स्कूल जाती थी सर, वहाँ पे मेरे मतलब स्कूल जाती थी 1 बजे के बाद हमारे मैचेस होते थे। मैं स्कूल पे टीचर्स को झूठ बोलती थी कि मैं बीमार हूँ, लेकिन सर मैं बीमार नहीं होती थी उस टाइम मेरे मैचेस होते थे सर। फिर जाती थी गेट के नीचे मेरे कज़न्स वेट कर रहे होते थे, तो सर फिर हम जाते थे, मशवरा करते थे पहले क्या करना है। घर तक सर मैं यूनिफॉर्म लगा के जाती थी सर। वहीं ग्राउंड पे मतलब स्कूल के यूनिफॉर्म स्कर्ट वगैरह। क्रिकेट खेलने के लिए आप स्कूल को अवॉइड कर देती थी? जी सर, 1 बजे तक ही जाती थी स्कूल, 1 बजे के बाद सर खेलने जाती थी। बिल्कुल। तो साइमा, आपको पहली बार जो है क्रिकेट से मोहब्बत कब हुई? सर मैंने जब पहले मैच देखा था सर, विराट कोहली था सर, मैंने तब उसकी बैटिंग देखी थी सर, उसकी फील्डिंग वगैरह देखी थी सर। तब से मुझे शौक था कि मैं भी ऐसे ही खेलूँ, एक दिन ऐसे ही बढ़ूँ, फिर एक दिन सब इज्जत करेंगे सर। सर फिर मैंने पहले स्टार्ट किया था खेलना सर। उस टाइम मैं छोटी थी, फिर मैं बॉयज़ के साथ खेलती थी सर। वहाँ पे मैंने आसिफ रशीद नाम रखा था, और बॉयज़ कट भी वगैरह, बॉयज़ कट भी, और मतलब कपड़े भी छोटी लगाती थी सर। तब मेरे मैचेस होते थे सर, कैप्टन भी मैं खुद ही रहती थी। मैंने सुना कि आप झगड़ा करती थी कि नहीं मुझे ही कैप्टन रख लो। जी सर मैं झगड़ा करती थी, अगर मुझे कैप्टन रखोगे तो मैं खेलूँगी, अगर नहीं रखोगे मैं नहीं खेलूँगी, क्योंकि सर मतलब वहाँ पे सब लड़के होते थे। मैं अगर मुझे कैप्टन तो मैं खेलूँगी, वरना मुझे क्यों ही टीम में लेते हो, मुझे मत ही रखो, मैं खेलूँगी, मुझे खेलना ही नहीं सर मुझे पता था अगर मैं ऐसे बोलूँगी इनके पास प्लेयर्स है नहीं, और मैं ऐसे खेलती हूँ, उनको पता भी है कि मैं कैसे खेलती हूँ सर। फिर वो मुझे कैप्टन ही रखते थे, फिर मैं उनके साथ सर खेलती थी। ठीक। तो खेल को शुरू करने से पहले सबसे बड़ी इंस्पायरेशन आपकी क्या रही या कौन रहा? सर और ये एक सर इंडिया क्रिकेटर है स्मृति मंदाना सर, उसकी बैटिंग सर बहुत ही अच्छी होती थी सर। मैं सोचती थी अगर मैं मतलब इसकी जैसी खेलूँगी सर, मैं एक दिन IPL में सिलेक्ट हो जाऊँगी सर। फिर मैं जब छोटी थी तब से फिर मैंने मेहनत की, और कंटिन्यू मैं स्मृति मंदाना के शॉर्ट्स देखती थी। उसके एक अवार्ड रहे मुझे पसंद है सर, मैं उसके मैचेस देखती थी कंटिन्यू। उसके मैचेस जब भी होते हैं सर मैं कंटिन्यू देखती हूँ। उस टाइम मुझे मतलब घर पे ही क्यों ना बैठना पड़े, मैं घर पे बैठती हूँ उस दिन, स्कूल नहीं जाती हूँ, लेकिन उसके मैचेस कन्फर्म सर देखती हूँ। तो आपने क्रिकेट खेलना कैसे शुरू किया, गलियों में या क्लब में? सर मैंने स्टार्ट किया गलियों में, खेतों में भी सर खेलते थे सर। हम मतलब जहाँ पे भी सर मैच खेलते थे, छोटे छोटे ग्राउंड ही होते थे वहाँ पे, जब फिर सब खेलते थे सर। फिर मेरी स्टार्टिंग हुई थी सर, मैंने ट्रायल दी थी, पहले ट्रायल पुलवामा में, लेकिन सर वहाँ पे मैं बस एक लड़की थी, बाकी सब बॉयज़।
वहाँ पे मेरी सिलेक्शन हुई थी. मतलब सर कहाँ खेला है आप? जी सर, फिर मैंने उसके बाद खेला था सर जम्मू में भी मैंने खेला था, वहाँ पे भी मेरी सिलेक्शन हुई थी सर. फिर मैं गई थी दिल्ली, 5 days था सर वहाँ पे कैंप, वहाँ पे भी मैंने बहुत अच्छा खेला था. लेकिन सर मैं उसके आगे भी जाती, NCL में सर मैं खेलती थी, लेकिन वहाँ पे क्या था ना, वहाँ पे सर पैसे खुद के ही देने पड़ते थे सर. बिल्कुल. मैं कुछ आगे फिर वो थोड़ी सर IPL में नहीं लेते ना, बस वो अपने पैसे उनको देखते थे जहाँ पे मिलेंगे तो सर वही करते थे. फिर उसके बाद मैंने IPSF में खेला सर, मथुरा में मैंने खेला था सर. उसके बाद फिर मैं गई नेपाल खेलने, फिर नेपाल में भी हमारे मैचेस खेले. फिर उसके बाद यहाँ पे सर मैचेस. नेपाल में आप किस टीम के साथ गए थे? सर हम गए थे यूपी टाइगर्स. यूपी टाइगर्स के साथ. तो यूपी टाइगर्स के साथ आपका सफ़र कैसा रहा? सर सफ़र बहुत अच्छा रहा सर, बहुत कुछ देखा वहाँ पे सर. वहाँ पे मैचेस भी खेले हमने सर. मैंने वहाँ पे 2 ओवर खेले थे सर, 4 विकेट्स लिए मैंने, और मैंने बैट की थी सर. वहाँ पे मैंने 50 रन बनाए थे सर 4 ओवर में. तो आप हमें बता दीजिए कि क्या आपने बाकायदा कहीं पे कोचिंग ली या आपने खुद से ही ये शुरू किया? सर मुझे गाइड किया था सर मेरे कज़न ने सर. वो मुझे सिखाता था, मतलब राउंड बॉल मुझे नहीं आती थी, और बॉल पे कैसे ग्रिप रखते हैं, क्रॉस बॉल कैसे करते हैं, स्विंग बॉल कैसे करते हैं सर, वो मुझे सिखाता था बॉलिंग करना सर. फिर मेरी बॉलिंग बहुत अच्छी होती थी. फिर मेरे सर मुझे आसान होता था जब मैं कहीं जाती थी खेलने. फिर मेरी बॉलिंग भी अच्छी होती थी सर. जब हमारे मैचेस होते थे उससे पहले ही एक दिन वो मुझे प्रैक्टिस करवाता था. मैं उसे बुलाती थी कि मुझे सिखाओ फिर से आज, क्योंकि सर मेरी मैच जब होते थे फिर वो मुझे बॉलिंग सिखाता था और बैटिंग सिखाता था. फिर हम सर खेलते थे, फिर मेरी बॉलिंग बैटिंग दोनों अच्छी होती थी सर. कश्मीर में क्रिकेट खेलने की ख्वाहिशमंद मतलब लड़कियों के तौर पर आपको किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा? सर मैं जब जाती थी खेलने जाती थी सर, फिर लोग वगैरह देखते थे सर, वहाँ पे देखते थे, बोल रहे होंगे सर निकल गई है कि ये खेलनी सर, है ना. अच्छा नहीं लगता सर, मुझे चेहरे से ही पता, मतलब मुझे अगर मैं किसी को देखती थी सर उसके चेहरे से मतलब मूड उतरा हुआ था, उसके एक्सप्रेशन देख के ही आपको समझ आता था कि मतलब इसको सही नहीं लगा मेरा. जी सर. लेकिन सर मैं जाती थी क्योंकि मुझे पता था कि मुझे एक दिन IPL में जाना ही है सर. मैं इसलिए खेलने जाती थी, किट लगा के ही जाती थी सर. फिर वहाँ पे सब देखते थे सर, ये तो आदत ही है इनका. जब कोई लड़की जाते है खेलने बोलते हैं ये देखो निकल गई ये खेलने वगैरह सर, बातें करते हैं बनाते हैं. लेकिन सर मैंने कभी नहीं छूटा. वरना अगर कुछ लड़के ऐसे है सर, मतलब मेरी फ्रेंड्स में कुछ है वो नहीं खेलते, कंटिन्यू मैचेस में नहीं आते हैं, क्योंकि सर कभी घर वाले एलो नहीं करते, कभी कुछ प्रॉब्लम्स होती है सर उनको एलो नहीं करते. लेकिन सर मैं कंटिन्यू, जब मेरे मैचेस होते हैं ना सर मैं कंटिन्यू खेलती हूँ. अगर मुझे घर वाले मना भी करेंगे लेकिन पापा कभी मना नहीं करता. तो आपके खानदान में आपके इन ख्वाबों की हिमायत किसने की? मेरे पापा ने सर, और सर मेरे टीचर्स. ज़्यादातर रोल इसमें किसका रहा? इसमें सर दोनों का ही रहा सर. मेरे पापा और मेरे टीचर्स ये चाहते हैं सर. आज भी मतलब जब मैं स्कूल जाती हूँ घर पे फिर बोलते हैं, मतलब घर वाले बोलते हैं खेलो अच्छे से खेलना वगैरह. पापा बोलते हैं कि मेरी ड्रीम है कि आपको IPL में देखना सर. मतलब फिर मैं माइंड में रखती हूँ कि मतलब मेरी पापा की ड्रीम है कि मैं IPL में जाऊँ, और मेरी खुद की भी ड्रीम है इंशाल्लाह मैं एक दिन किसी भी हाल में मुझे IPL में पहुँचे सर. मेरा इंडियन क्रिकेट टीम के साथ आपको खेलना ही है. जी सर. बिल्कुल. तो आपका रोज़ाना का क्या शेड्यूल है? किस तरीके से आप अपने दिन को जो है किस तरीके से आप उसको शुरू करते हो? सर जब मेरे मैचेस होते हैं तब मैच जाती हूँ खेलने. अगर सर 1 बजे के बाद होते हैं तो सर पहले मैं फिर 1 बजे तक स्कूल ही जाती हूँ, 1 बजे के बाद खेलने जाती हूँ. जब मैचेस नहीं होते तब सर कंटिन्यू कभी कभी जाती हूँ स्कूल. फिर शाम टाइम अगर टाइम मिलेगा तब प्रैक्टिस करती हूँ, अगर टाइम नहीं मिलता है तो फिर सर प्रैक्टिस नहीं करती हूँ. लेकिन कभी कभी संडे जाती हूँ पपारा गर्ल्स ग्राउंड में प्रैक्टिस करने सर. बिल्कुल. तो आपको खेल की किन महारतों में ज़्यादा दिलचस्पी है? बॉलिंग में, बैटिंग में या फील्डिंग में? सर बॉलिंग में ही ज़्यादा, क्योंकि सर मुझे मेरी बॉलिंग बहुत ज़्यादा पसंद है और मेरा एक्शन भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है. सर मैं जब भी बॉल करती हूँ तो जब भी मैं बॉल करती हूँ मैं सोचूँ अगर मैं विकेट लूँगी मैं किसी प्लेयर का एक्शन करूँ सर. लेकिन सर मेरा फेवरेट फिलहाल एक्शन है अबरार का सर. उसका एक्शन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है सर. मैं मतलब जब भी मैच होते हैं मैं सोचती हूँ अगर मैं विकेट लूँगी उसका एक्शन मैं करूँ, क्योंकि उसका एक्शन मुझे सर बहुत ज़्यादा पसंद है सर. लेकिन कल पता है कल मेरा मैच था सर, कल विकेट नहीं हुई. बॉल नहीं सर जो मैं चाहती थी, मतलब कल मुझे लगा था 3-4 विकेट लूँगी मैं 2 ओवर में, लेकिन कल 1 विकेट हुई सर, वो भी थ्रू आउट. बोल्ड नहीं हुई सर,
لیکن نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ میں ضرور وکٹ لوں گی. وہ ایکشن مجھے سر کسی بھی حال میں کرنا ہے سر. جی سر. کہ یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ جب کسی کے ارادے کسی چیز کے اوپر لگے ہو تو وہ تو کامیاب ہونا ہی ہونا ہے. جی سر. تو سائمہ آپ کے اس سفر میں آپ کا سرپرست کوچ کون رہا؟ سر میرا کزن ہی رہا سر. وہ مجھے سکھاتا تھا سر بالنگ پہ کیسے گرپ رکھتے ہیں سر, سوئنگ میں کیسے کرتے ہیں, راؤنڈ بال کیسے کرتے ہیں سر. جب وہ مجھے سکھاتا تھا سر پھر مجھے آسانی ہوتی تھی میچز میں بالنگ کرنا سر. پھر مجھے آسان لگتا تھا. پھر جب میرے میچز ہوتے تھے اس کے پہلے دن سر وہ مجھے سکھاتا تھا بالنگ کیسے کرو گے, بیٹنگ کیسے کرو گے, فیلڈنگ کیسے, وہ مجھے سکھاتا تھا سر. پھر مجھے آسان ہوتا تھا. لیکن آج نہیں سکھاتا, آج میں سر خود ہی کھیلتی ہوں. کرکٹ کو جو ہے زیادہ تر مردوں کا ہی کھیل مانا جاتا ہے, تو آپ نے اپنے سپنے کو جو ہے کیسے آگے بڑھایا؟ سر جب میں کچھ چیز تھام لیتی ہوں, جب تک اسے پورا نہ کروں میں نہیں سر بیٹھنے والی ہوتی ہوں. سر میں کیا کرتی ہوں, جب مجھے کوئی شوق ہوتا ہے نا کسی چیز میں, وہ میں کر کے ہی رہتی ہوں سر. میں نے سر جب میں بیٹنگ کرتی ہوں یا بالنگ کرتی ہوں تب بھی میرا ہی مائنڈ میں رہتا ہے کہ مجھے کھیلنا ہے کرکٹ, اچھا کھیلنا ہے, بالنگ بھی اچھی کرنی ہے, بیٹنگ بھی اچھی, کیونکہ مجھے آگے جانا ہے IPL میں کھیلنے سر. تو جس طریقے سے سائمہ آپ نے ابھی بتایا کہ لوگوں کو جیسے کہ آپ کو وہ سامنے آیا کہ جیسے آپ ابھی بتا رہے تھے کہ لوگ دیکھتے ہیں وہ پھر ایسا ان کی ایکسپریشن ہوتی ہے, تو آپ نے اس چیز کو کیسے نظر انداز کیا؟ سر میں اگر کسی کو خوشی نہ ملے سر میں اگنور کر دیتی ہوں. میں زیادہ دھیان نہیں دیتی ہوں کیونکہ سر مجھے پتہ ہے مجھے ایک دن IPL میں جانا ہے, اسی لیے سر میں اگنور کرتی ہوں. چاہے سر میری بہنیں بھی مجھے کیوں نہ بولے, اب وہ بولتی ہے کبھی کبھی مت کھیلو, یہ گرلز کے لیے اچھی نہیں, لیکن سر میں کھیلتی, میں ان کو اگنور کرتی کرکٹ کھیلتی کیونکہ مجھے پتہ ہے سر ایک دن مجھے IPL میں جانا ہی ہے. آپ نیپال میں جب آپ کو خبر ملی کہ مجھے نیپال میں سلیکشن ہوئی تو اس وقت آپ کی ایکسپریشن کیا کچھ تھی؟ سر ایک تو میں بہت زیادہ خوش تھی, ایکسائٹیڈ بھی تھی. پہلے ایکسائٹیڈ تھی کہ میرا نام ہوگا کہ نہیں سر. جب میں نے لسٹ میں اپنا نام سر میں بہت زیادہ خوش تھی, کیونکہ پھر انسان خوشی ہوتا ہے جب کسی میں بھی نام دیکھتے ہیں سر. پھر وہاں پہ ہم نے ایک پارٹی بھی کی تھی سر اسی خوشی میں کہ سلیکشن ہوئی. جی سر. تو سب سے پہلے آپ کے ذہن میں کیا آیا جب آپ کو خبر ملی کہ مجھے نیپال جانا ہے؟ سر جب سب سے پہلے مجھے یہ ہے کہ مجھے پاپا کو بولنا ہے کہ وہ مجھے ایلو کرے گا کہ نہیں سر. سب سے پہلے میں نے پاپا کو کہا کہ میری سلیکشن, میرے پاپا بھی بہت زیادہ خوش ہوئے کہ میری سلیکشن. پھر سب کو سر پتہ چلا, ٹیچرس کو سر وہ بھی بہت زیادہ خوش ہے. پھر سر سبھی مجھے میسیج کر رہے تھے, کالز کرتے, بولتے آپ کی کنگریچولیشنس بولا کہ آپ کی سلیکشن ہوئی ہے. تو نیپال میں آپ نے جب کھیلا تو وہاں پہ کیا کچھ ایکسائٹنگ رہا آپ کے لیے؟ سر جب میں کھیلنے گئی سر پہلے دن اگر کہیں بھی ہم جاتے پہلے دن عجیب سا لگتا ہے سر. پھر جب 1-2 دن ہو جاتے پھر اچھا ہی لگتا ہے سر. پھر ہم نے وہاں پہ انجوائے بھی کیا سر. جب میں نے بیٹنگ کی وہاں پہ میں نے 40 رن بنائے 3 اوور میں, اور میری بالنگ میں نے 2 اوور کی اور 4 وکٹس لیے سر میں نے وہاں پہ. کیا آپ ہندوستان کی خواتین کی ٹیم کے ساتھ کھیلنے میں اس سفر کو کیسے دیکھتی ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ میں اس میں شامل ہو سکتی ہوں؟ سر مجھے لگتا ہے اگر میں سر میری بالنگ ابھی بھی سر مجھے گڑبڑ لگتی ہے اپنی بالنگ میں سر. میں سوچ رہی تھی اگر میں اکیڈمی جوائن کروں 12th کے بعد سر اچھے سے بالنگ کروں, بیٹنگ کروں, اور اس کے جو بیسک اسکلز ہوتے ہیں وہ سب دیکھوں, سب کچھ پتہ ہونا چاہیے, پھر سر آرام سے جا پاؤں گی سر. تو اتنی چھوٹی سی عمر میں آپ نے اپنی پڑھائی اور اس کھیل کو کیسے مینیج کیا؟ سر پہلے جب پہلے انسان سب کھیلتے کھیلنا جب میں کھیلتی تھی اور پڑھائی بھی کرتی تھی مشکل ہوتا تھا, لیکن اب عادت ہی ہو گئی ہے. جب ٹائم ملتا تب سر پڑھائی کرتی ہوں, ورنہ سر آج زیادہ کرکٹ ہی کھیلتی ہوں سر. نہیں کس طریقے سے آپ نے بیلنس کیا کہ ایک طرح سے پڑھائی ایک طرح سے کرکٹ؟ پڑھائی اتنی نہیں کرتی ہوں کیونکہ مجھے شوق ہے زیادہ کرکٹ کی, کیونکہ مجھے پتہ ہے مجھے سر کرکٹر بننا ہے, IPL میں جانا ہے, اس لیے میں سر زیادہ کرکٹ ہی کھیلتی ہوں, پڑھائی پہ زیادہ دھیان نہیں دیتی. ویسے بھی سر آج اگر ایم اے بیٹ کریں گے یا اور کوئی ڈگری کریں گے سر پھر گھر پہ ہی رہتے ہیں, کچھ نہیں بنتے سر. ویسے اگر میری ڈریم ہے کرکٹر بنا, اگر میں کرکٹر بنوں گی سر پھر مجھے مزے ہی مزے ہیں, بہت زیادہ ہے. اوپر سے سر پھر اپنی مرضی سے جہاں جائیں گے وہاں پھر میچز ہیں, ہے نا سر. میں چاہتی ہوں کہ میں اگر میں انڈین ٹیم میں جاؤں کھیلنے سر, یہ سر انڈیا یہ سر جموں اینڈ کشمیر میں پہلے ایسی لڑکی ہوگی کہ جو سر یہ IPL میں کھیلنے جائے گی سر.
آپ کی کون سی ایسی ہندوستانی یا بین الاقوامی وومنز کرکٹ پلیئر ہے جو جن کو آپ مطلب اپنی انسپائریشن مانتی ہیں اور کیوں؟ سر میں مانتی ہوں سر وہ انڈین کرکٹ ٹیم میں اسمرتی مندانا انٹرنیشنل پلیئر ہے سر اس کی بالنگ نہیں سر وہ بیٹنگ کرتی ہے، وہ بہت اچھی بیٹنگ کرتی ہے سر، اس کے کور ڈرائیو شاٹس مجھے پسند ہیں سر، مطلب جب وہ کھیلتی ہے نا مطلب میں سوچوں سر اگر میں جاؤں میں مطلب وہاں پہ کھیلوں IPL میں میری سلیکشن ہو جائے گی میں کھیلوں پھر میں بھی ایک دن اسی کی جیسی بن جاؤں کیونکہ سر اس کے فینس بہت زیادہ ہیں سر، میں تو اس کی بگ فین ہوں۔ تو کیا آپ خود کو دوسری کشمیری لڑکیوں کے لیے اپنے آپ کو رول ماڈل سمجھتی ہیں جو کہ اس کھیل میں کھیلنا چاہتی ہو؟ سر مطلب اگر کرکٹ کھیلنا سر اتنا مشکل نہیں ہے سر، اگر اکیڈمی جوائن کریں گے آرام سے سیکھ سکتے ہیں، یا گھر میں کوئی بھائی ہوگا بہن ہوگا سر جو کھلا سکتے ہیں سر، پریکٹس کروا سکتے ہیں سر، آرام سے کھیل پائیں گے۔ جیسے مجھے میرے کزن نے سر مطلب بالنگ پریکٹس کرواتا تھا سر، پھر میری بالنگ آج بہت اچھی ہوتی ہے سر۔ آپ نوجوان لڑکیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی جو چاہتی ہے کہ کرکٹ کھیلے؟ سر مطلب جو چاہتے ہیں کرکٹ سر وہ اگر ان کو گھر میں الاؤ نہیں کرتے ہوں گے سر وہ گھر میں آرام سے منا سکتے ہیں، کیونکہ سر جب انسان کی کوئی ڈریم ہوتی ہے تب آرام سے گھر والوں کو منا، جیسے میں نے منایا سر، پہلے مجھے نہیں مانتی تھی لیکن اب سر سب مانتے ہیں، مجھے الاؤ کرتے ہیں جب سر میچ سے ہوتی تھی سر۔ مطلب اگر آج مطلب گھر والے فورس کریں گے پڑھو سر، پڑھ کے بھی گھر پہ ہی رہتے ہیں پھر آدھے کچھ بنتے آدھے گھر پہ ہی رہتے ہیں سر، لیکن جو اپنی ڈریم ہے نا سر اسی پہ فوکس کرنا چاہیے سر۔ مطلب گھر والے اس پہ الاؤ نہیں کرتے سر مطلب، لیکن کرنا چاہیے کیونکہ یہ اپنی ریم ہوتی ہے۔ تو سائمہ اگلے 5 سالوں میں آپ اپنے آپ کو کہاں پہ دیکھنا چاہتے ہیں؟ سر میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ مطلب اگر میں سر اکیڈمی جوائن کروں گی سر انشاءاللہ میری سلیکشن IPL میں ہو جائے گی، اتنا مجھے کانفیڈینس ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میں مطلب اپنی ہندوستان کی ٹیم کو آگے لے جاؤں اور کھیلے، اور سر جتنے بھی میچز ہو جیتے، کوئی میچ ہارے نہ۔ تو کھیل کے علاوہ آپ کو کن چیزوں میں دلچسپی ہے؟ سر کھیل کے علاوہ میں مجھے یہ مطلب انجوائے کرنا، پارٹیز وغیرہ سر کرنا اور سر مجھے مطلب والی بال بھی میں کھیلتی ہوں، اس کے علاوہ کرکٹ کے علاوہ، اور بیڈمنٹن بھی کھیلتی ہوں، فٹ بال بھی سر۔ تو آپ ہمارے آڈینس کے ساتھ کوئی ایسی بات شیئر کرنا چاہیں گے جو کہ آپ نے کسی سے بھی آج تک شیئر نہ کی ہو؟ سر فی الحال وہ یہی بات ہے کہ میں جب پلوامہ گئی تھی ٹرائل دینے، میں نے گھر والوں کو جھوٹ بولا تھا وہاں پہ لڑکیاں تھیں لیکن میں نے لڑکوں کے ساتھ ٹرائل کی تھی۔ وہاں بھی سر وہی سے موبائل سر بولا تھا وہ غلط آئیں گی، ضرور غلط ہے نہیں موبائل، میں نے بولا ٹھیک ہے میں نے تو بوائز کے ساتھ ہی کھیلا، اگر میں بوائز کے ساتھ کھیلوں گی کیا ہی فرق پڑتا ہے۔ وہاں پہ بھی آپ کو اپنا نام ایز آصف رشید تو مت کرنا پڑا؟ نہیں سر وہاں پہ میں نے سما رشید بولا، لیکن سر غلط بوائز کے ساتھ میں نے کھیلا سر، میں نے وہاں پہ بھی مطلب میں نے اچھی بیٹنگ کی، بالنگ بھی میں نے وہاں پہ۔ تو جو آپ کا نیپال کا سفر رہا اس کے حوالے سے تھوڑا بہت کچھ بتائیے۔ سر نیپال کا سفر بہت ہی اچھا رہا، لیکن سر ہمیں اکیلے جانا پڑا سر، کوئی کوچ وہاں سے آیا نہیں سر، ہم اکیلے گئے، میں اور میری فرینڈ ایک تھی۔ وہاں پہ ہم نے بہت انجوائے بھی کیا، مستی بھی کیا سر، اور وہاں پہ میچز بھی بہت اچھے رہے، وہاں پہ ہم نے میچز بھی کی اور سلیکشن بھی ہوئی تھی۔ تو وہاں پہ وہ میچ جو آپ کا UP ٹائیگرز کے ساتھ آپ کھیل رہی تھی تو وہ آپ نے جیتا یا وہ بھی ادھورا چھوڑ کے واپس آئے؟ نہیں سر، پہلے ہم نے میچ جیتا سر، نیکسٹ دن پارٹی کی، پھر اس کے بعد ہم گھر آئے، واپس آ گئے۔ تو کیسا کچھ وہاں پہ ماحول بنا اس وقت جب آپ وہ میچ جیت کے واپس آ گئے؟ سر وہاں پہ مطلب بہت مزہ تھا سر، خوش بھی ہوتے تھے سر، لیکن میرا فون اس دن گم گیا تھا ٹرین میں سر۔ میری یہ آگے میسج ہے کہ مطلب جن لڑکیوں کو شوق ہے کہ ہم کرکٹ کھیلے وہ جائے میری طرح چھپ چھپ کے کھیلے کرکٹ، اور مطلب گھر والوں کو منائے جیسے میں مناتی تھی، گھر والوں کو آپ بھی مناؤ اور جاؤ کھیلو، پھر آگے انٹرنیشنل میں جاؤ کرکٹ کھیلنے۔ چلو بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنا جو ہے قیمتی سمے ہمارے ساتھ۔